मेरे साथ मौजूद हैं सईदा कुलसूम भाई साहिबा, डीजी लेबर वेलफेयर एंड ह्यूमन रिसोर्स हैं, और हम पंजाब लेबर कोड पर आज हम बात कर रहे हैं जो ये अब कैबिनेट के पास जाएगा और अप्रूव होगा। लेकिन मैं तो चाहती हूँ इंशाल्लाह ये जल्दी हो जाए, बिकॉज लोगों को जितने मसाइल हैं और जिस तरह कॉल्स आ रही हैं हम सुन रहे हैं। अच्छा, ये बताइएगा ये पंजाब लेबर कोड क्या है और इसमें क्या कुछ रिफॉर्म्स हैं जो इंट्रोड्यूस होंगे अब लेबर के लिए। पंजाब लेबर कोड में ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ के अंडर एक पूरी रजीम क्रिएट की जाएगी। ये एक बहुत बड़ा एरिया है जो पूरी दुनिया में नाफिज है, लेकिन हमारे मुल्क में थोड़ा सा ये निगलेक्टेड एरिया है। एम्प्लॉयर्स को पता भी नहीं है, ना इसकी इम्प्लीमेंटेशन है। ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ एक्ट 2019 में आया ज़रूर था, लेकिन इसके लॉ जो रूल्स हैं वो हमने अब बना के 5 साल बाद अब कैबिनेट को अप्रूवल के लिए भेजे हैं। लेकिन ये अब पंजाब लेबर कोड में जब जम हो जाएगा तो इसके अंदर हम रिस्क असेसमेंट करेंगे डिफरेंट इस्टेब्लिशमेंट्स की, शॉप्स की, कंपनीज़ की, हर वर्क प्लेस की, फैक्ट्रीज़ की, जहाँ जहाँ लोग काम करें, इवन होम बेस्ड वर्कर्स की जो अपने घरों से काम करें, अगर वहाँ पे कोई किसी ऐसी जगह पे ज्वाइन करके लोग काम करते हैं उनकी भी हम रिस्क असेसमेंट करेंगे और उनको वहाँ पे इंश्योर करेंगे कि सेफ्टी ऑडिट के थ्रू हम एम्प्लॉयर को ये बताएंगे कि ये स्टेप्स आपने लेने हैं ताकि ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ की रजीम कायम हो। अब ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ क्या है, वो ये है कि जहाँ पे भी आप काम करते हैं वहाँ पे एम्प्लॉयर की जिम्मेदारी है कि आपको एक ऐसी फ़िज़ा और एक ऐसा माहौल फराहम करे जहाँ आपको कोई बीमारी ना लगे, वहाँ काम करने की वजह से आपको कोई नुकसान ना पहुँचे, कोई आपका एक्सीडेंट ना हो, किसी ख़तरनाक सिचुएशन में आप मुलविस ना हो। पंजाब लेबर कोड में पहली दफ़ा हम ये राइट दे रहे हैं वर्कर्स को कि अगर वो समझते हैं कि किसी जगह पे उनको उनकी जान को या उनकी सेहत को ख़तरा है तो वहाँ काम करने से इनकार कर सकते हैं लीगली विदाउट एनी रिपरकशंस टू देयर जॉब सिक्योरिटी। इसकी बेसिस पे उनको निकाला नहीं जा सकता, लेकिन एम्प्लॉयर के ऊपर ये वो हो जाएगा, लाजमी हो जाएगा कि वो इस चीज़ को इंश्योर करे कि वहाँ पे एक ऐसी इन्वायरमेंट क्रिएट की जाए जहाँ पे सुकून से और सेफली लोग काम कर सकें। तो दिस इज़ एन इम्पॉर्टेंट रिफॉर्म। आईएलओ की कन्वेंशन को हम रेटिफाई करने जा रहे हैं, इस ऑश की कन्वेंशन को, और उसके साथ साथ ये एक लेजिस्लेटिव सपोर्टिव लेजिस्लेशन हम पंजाब में इनैक्ट कर रहे हैं। अच्छा, वर्क प्लेस पे हेल्थ मईज़ बहुत ज़रूरी है, सो ऑक्यूपेशनल सेफ्टी और हेल्थ मईज़ के हवाले से भी कुछ रिफॉर्म्स हैं। पंजाब लेबर कोड गवर्नमेंट ऑफ पंजाब ने इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन आईएलओ के ताबन से बनाया है, जिसमें 26 पुराने लेबर लॉज को कंसोलिडेट किया गया है, उनको मॉडर्नाइज किया गया है, उसके अंदर रिफॉर्म पैकेज डाला गया है, और आईएलओ कन्वेंशंस जो पाकिस्तान ने रेटिफाई की हुई हैं उनकी तमाम शिकों को के तहत जो लेजिस्लेशन पंजाब ने बनानी थी उसकी प्रोविजंस रखी गई हैं। इसके अंदर बहुत सारे रिफॉर्म्स हैं। नंबर 1 जो रिफॉर्म है वो ये है कि पहली दफ़ा पंजाब में ऑक्यूपेशनल सेफ्टी एंड हेल्थ के मेजर्स को ग्राउंड लेवल पे इम्प्लीमेंट किया जाएगा, और तमाम एम्प्लॉयर्स को इम्पेल किया जाएगा कि वो ये रिफॉर्म जो हैं वो अंडरटेक करें और ये तमाम ऑक्यूपेशनल हेल्थ सेफ्टी एंड हेल्थ की रजीम करें। दूसरा, डिस्क्रिमिनेशन का पहली दफ़ा इसके अंदर एक डेफिनेशन बहुत ही कॉम्प्रिहेंसिव दी गई है, जिसके अंदर ये कहा गया है कि आप रंग, नस्ल, जेंडर, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी, प्रेगनेंसी, किस डायलेक्ट, मज़हब, कास्ट, सेक्ट, इसकी बेसिस पे आप किसी को ना जॉब रिफ्यूज़ कर सकते हैं, ना आप किसी को जॉब से निकाल सकते हैं, और ट्रेड यूनियन एक्टिविटीज़ में शामिल होने की बेसिस पे भी आप उनको जॉब से नहीं निकाल सकते, जो एक कॉमन प्रैक्टिस है पाकिस्तान में। इसके अलावा इसके अंदर ये इंश्योर किया जाएगा कि एक ऑफिस ऑफ इक्वल एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ डायरेक्टरेट ऑफ जनरल ऑफ लेबर के अंडर कायम किया जाएगा, जहाँ पे इस तरह की कंप्लेंट्स दी जा सकती हैं डिस्क्रिमिनेशन के ख़िलाफ़ ऑन डिफरेंट ग्राउंड्स, और उनको लीगल एड या लीगल असिस्टेंस भी प्रोवाइड की जाएगी कि उनको बताया जाएगा कि उनका लीगली केस साउंड है नहीं है, किस तरह से उसको एड्रेस करने की ज़रूरत है। इसके अलावा पेमेंट ऑफ वेजेस को हमने कंपल्सरी कर लिया कि एम्प्लॉयर्स को बैंक अकाउंट या बैंकिंग चैनल के थ्रू ही
ٹرانسفر کرے گا جس میں جیز کیش، ایزی پیسہ، اس طرح کی جو بینکنگ ایپس ہیں اس کے تھرو بھی کیا جا سکتا ہے تاکہ پیمنٹ آف ویجز کی بر وقت ادائیگی اور جو اس کی منیمم ویج کی امپلیمنٹیشن ہے کہ کم از کم جو اجرت ہے جو گورنمنٹ نے نوٹیفائی کی اس کی اجرت کو انشور کرنے کے لیے بھی یہ ضروری ہے. اس کے علاوہ چائلڈ لیبر کو ہم نے پہلی دفعہ یہ کیا ہے کہ اختیار دیا ہے ہمارے آفیسرز کو کہ وہ بچوں کو لیگلی چائلڈ لیبر سے ڈس انگیج کر کے ان کو ایجوکیشنل یا ویلفیئر انسٹیٹیوشنز میں ان کو ہم ریفر کر سکتے ہیں. اور اس سے پہلے جب چالان ہوتا تھا چائلڈ لیبر کے اوپر وہ صرف اور صرف اس کے اوپر امپلائر کے اوپر پرچہ کیا جاتا تھا. اب ہم نے ایکول رسپانسبلٹی ماں باپ کی بھی ڈال دی ہے کہ اگر کہیں بچہ کام کرتا ہوا پایا جائے گا تو امپلائر پہ بھی پرچہ ہوگا اور اس میں ابیٹمنٹ کا پرچہ ہوگا ماں باپ کے اوپر. تو اس سے یہ ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اس سے یہ چیز کم ہوگی اور ان کو ہم ریفر کر سکیں گے ان بچوں کو کہ وہ تعلیم حاصل کریں اور اس چیز سے وہ نکلے. اس کے علاوہ ہم نے امپلائی کی ایک کیٹیگری شامل کی ہے. اس کے اندر اس امپلائی کی کیٹیگری میں ہم نے کانٹریکٹ امپلائرز کو بھی شامل کیا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ تھرڈ پارٹی کانٹریکٹرز کے تھرو امپلائی کرتے ہیں اپنے امپلائرز کو جن کو پھر وہ لیبر کے جو لاز کے اندر ان کے حقوق ہیں وہ ان کو نہیں دیتے. تو ہم نے تھرڈ پارٹی کانٹریکٹر کے تھرو جو لوگ امپلائی ہوئے ان کو بھی ہم نے امپلائی کی کیٹیگری میں لے آئے ہیں. اس کے علاوہ مینیجریل پوزیشنز پہ جو لوگ کام کریں ان کو بھی امپلائی کی کیٹیگری میں لے آئے جس کے ان کو پھر لیبر لاز ان کے اوپر اپلائی بھی ہوں گے اور جو لیبر ٹریڈ یونین ایکٹیویٹیز ہیں اس کے اندر بھی وہ پارٹیسپیٹ کر سکیں گے جو پہلے وہ نہیں کر سکتے تھے. اس کے علاوہ ہم نے ایک جو چیز کی ہے وہ ہے کہ ہم ڈفرینٹ کیٹیگریز کو جو نئی کیٹیگریز ہیں ورکرز کی آج کل کے زمانے میں ان کو لیبر لاز کے ایمبٹ میں لے کے آئے. جیسے گگ اکانومی ہے، پلیٹ فارم ورکرز جن کو کہتے ہیں، جیسے جو کسی ایپ کے تھرو کام کرتے ہیں جس میں کریم ہو گیا جیسے فار ایگزامپل فوڈ پینڈا کے امپلائیز ہیں ان کو ہم اس کیٹیگری میں لے کے آئیں کہ ان کو حقوق جو ہیں وہ پرووائڈ ہوں گے اینڈ دے ول بی کنسیڈرڈ لیبر فار آل پریکٹیکل پرپزز. اس کے علاوہ ہوم بیسڈ ورکرز ہیں جو کام کرتے ہیں ڈفرینٹ امپلائرس کے لیے آن لائن، ان کو بھی پیمنٹ آف ویجز کے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں، ان کو بھی ہم اس کیٹیگری میں لے کے آئے ہیں. اس کے علاوہ میٹرنل اینڈ پیٹرنل لیو ہم نے انہینس کی ہے. پیٹرنل لیو کو ہم نے اب 14 دن کر دیا ہے. اس کی اویل کرنے کو ہم نے اس کو فلیکسیبل کر دیا ہے تاکہ یہ آسانی سے جو ہے کر دیا جائے جو بھی ریکوائرمنٹس ہیں لیبررس کی. یہ کچھ ریفارمس ہیں جو ہم لے کے آ رہے ہیں. اب اور بھی بہت سارے ہیں لیکن مختصراً یہ کچھ ریفارمس ہیں جن کے بارے میں بات کرنا چاہتے ہیں. اچھا، چائلڈ لیبر کے اوپر بیکاز بہت ساری فیکٹریز میں بھٹے پہ بھی بچے کام کر رہے ہوتے ہیں، اس کے لیے کیا ہو رہا ہے فی الحال؟ ریسٹرکشن آف چائلڈ لیبر ایکٹ جو 2016 کا اس کے اندر پابندی ہے وہاں پہ کام کرنے، لیکن ان پریکٹس وہ ہو نہیں پاتا بیکاز پاورٹی جو ہے بار بار لوگوں کو پش کر دیتی ہے کہ وہ کام کریں. دوسرا یہ کہ وہاں پہ جو ڈاکیومنٹیشن کا سسٹم ہے یا برک کلز پہ جس طرح سے کام ہوتا ہے وہ ٹھیک نہیں. اس کی اب ہم ڈاکیومنٹیشن شروع کر رہے ہیں. جو کانٹریکٹ ہے امپلائر اور امپلائی کا اس کو ہم ڈاکیومنٹ کریں تاکہ ان کے کچھ ہوتے پیشگی کے مسائل. اچھا، یہ بھی میں آپ سے بات کرنا چاہ رہی تھی کہ اس پنجاب لیبر کوڈ میں ہم نے بہت امپورٹنٹ ریفارم لے کے آئے کہ جو پیشگی ہوتا ہے ایڈوانس، کہ کسی نے ایڈوانس لیا ہوا ہے پھر وہ بانڈیڈ لیبر بن جاتا ہے کیونکہ جب تک وہ پیسے واپس نہیں کرتا وہ واپس کہیں اور نہیں جا سکتا، اس کا امپلائر اس کو باندھ کے رکھتا ہے. اس چیز کو ہم نے ریگولیٹ کیا ہے. اب ہم نے کہا ہے کہ آپ ایڈوانس لے سکتے ہیں لیگلی، پہلے ان لیگل تھا. اب ہم نے کہا ہے بیکاز نارمل گراؤنڈ ریالٹی کہ کبھی کبھی غریبوں کو ضرورت ہو جاتی ہے ایڈوانس کی، تو ہم نے کہا ہے کہ آپ ایڈوانس لے سکتے ہیں لیکن 3 بیسک پیز سے زیادہ آپ نہیں لے سکتے، نہ امپلائر دے سکتے. جیسے 5 لاکھ روپے لوگ لے لیتے پھر واپس نہیں کر پاتے. تو اگر وہ 3 بیسک پیز مینز لائک اراؤنڈ 1-1.5 لاکھ سم تھنگ لائک دیٹ، تو اٹس ایزیئر ٹو ریٹرن آلسو. پھر ڈاکیومنٹیشن ہم کریں گے کانٹریکٹ کی، اس کے ساتھ جب یہ ڈو ٹیل ہوگا کہ الیکٹرانکلی پیسہ ٹرانسفر ہوگا تو پتہ چل جائے گا کہ اس کی ڈیڈکشنز کتنی ہوئی ہیں اور کتنا اس کا ڈیٹ ہے.